बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि तलत हुसैन CIA के किस मुबैना फ्रंट प्रोजेक्ट के लिए काम करते रहे हैं और तलत हुसैन पर नजम सेठी के इल्ज़ामात की हकीकत क्या थी। इस हवाले से बहुत अहम इंकशाफात हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा। साल 2012 में पीपल्स पार्टी हुकूमत के दौरान तलत हुसैन और नजम सेठी ने एक दूसरे पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए थे और मामला था मलिक रियाज का। मलिक रियाज का कोई मामला था, वो मैं नहीं देख सका कि उस वक्त मलिक रियाज का मामला क्या चल रहा था, लेकिन तलत हुसैन ने डॉन TV पर कहा था कि अब आप ज़रा प्रोग्राम्स की टिल्ट देखिएगा, प्रोग्राम्स का टिल्ट देखिएगा और देखिएगा कि कौन सा सहाफ़ी, कौन सा तजिया निगार मलिक रियाज को क्लीन चिट देने के चक्करों में है कि मलिक रियाज ने तो ऐसा बयान ही नहीं दिया और मलिक रियाज का हुकूमत के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है। उन्होंने कहा था कि मलिक रियाज की सहाफ़ियों के अंदर बड़ी इंग्रेस है, लोग उनसे मालूमात के लिए, लोग उनके पास मालूमात के लिए जाते हैं और एक साहब जो तजिया निगार हैं, ख़ुद को तजिया निगार कहते हैं और कहते हैं कि मेरे पास एक चिड़िया है और वो चिड़िया असल में एक बाज है और उस बाज का नाम मलिक रियाज है और मलिक रियाज खुद कहते हैं कि मैं उस सहाफ़ी की चिड़िया हूँ। तमाम मालूमात के लिए वो मेरे दर के ऊपर आते हैं, मैं उनको मालूमात देता हूँ और रात को वो टाई जमा कर और बाल चपका कर और चश्मे के पीछे से बड़े बड़े तजिए दागते हैं, मालूमात मेरी होती हैं। और फिर जब ये तलत हुसैन साहब ने डॉन TV पे ये बात कही तो नजम सेठी ने GTV के प्रोग्राम में इसका जवाब देते हुए कहा था कि आज जिन साहब ने ये बात की उनको भी यकीनी तौर पर नोटिस जाएगा, वो भी साबित करेंगे कि मलिक रियाज से मैंने कौन से फ़ायदे उठाए हैं। ये बड़ी सीधी सी बात कर रहा हूँ मैं और अब आपने पूछा ही है तो मैं ये कह दूँ और मैं ये सोच समझ के कह रहा हूँ कि क्योंकि इसका प्रूफ दस्तयाब है कि ये साहब जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया है मेरे पे, ये इस इदारे के लिए रिपोर्टिंग करते रहे हैं, ये उस इदारे के लिए रिपोर्टिंग करते रहे हैं जिसका नाम विकीलीक्स में आया है, जिसका नाम स्ट्रीट फॉर और विकीलीक्स में स्ट्रीट फॉर है, ये उन्होंने नाम बताया था। और नजम सेठी ने कहा था कि विकीलीक्स में 2 पाकिस्तानियों का नाम आया है जिन्होंने इस इदारे के लिए रिपोर्टिंग की है या उनका ताल्लुक है और विकीलीक्स ने यह कहा है कि यह इदारा CIA का फ्रंट प्रोजेक्ट है। अब मुझे समझ नहीं आती कि यहाँ कौन से लोग CIA फ्रंट्स के लिए रिपोर्टिंग कर रहे हैं या ताल्लुक रखे हुए हैं, उन्होंने ये कहा था नजम सेठी साहब ने। उसके बाद नजम सेठी ने यह कहा था कि ये विकीलीक्स में है और आज मैं ट्वीट भी कर दूंगा इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात। फिर नजम सेठी ने कहा था कि अर्ज ये है कि लोग सड़ते हैं, मरते हैं, जलते हैं, जो लोग जियो के लिए काम करते हैं 50 उनसे लोग जलते हैं, सड़ते हैं, उनसे मरते हैं। उन्होंने कहा था कि 50% पाकिस्तान जियो को देखता है, ये एक वाहिद चैनल है जिसकी इतनी अहमियत है, तो हम लोगों से बहुत से लोग सड़ते मरते और जलते हैं, बिलखुसूस वो लोग जो 7वें 8वें नंबर के चैनल्स पर लगे हुए हैं, उनके पास काम करने की और उनके पास कोई और काम करने की, कोई और बात करने की नहीं होती, तो वो साजिशी थ्योरीज और अपने साथियों के ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगाते हैं। तो अब इससे ज़्यादा मुझसे मत पूछिए और रहने दीजिए इस बात को। और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत घटियापन है और इस तरह की चीज़ है कि जिस पर उनको शर्म आनी चाहिए कि ये किस किस्म का काम कर रहे हैं। ये सारी बातें नजम सेठी ने तलत हुसैन के बारे में कही थी। तलत हुसैन ने मलिक रियाज का चमचा कहा था नजम सेठी को कि ये मलिक रियाज से फ़ायदे लेता है, मलिक रियाज से ख़बरें लेता है, मलिक रियाज के दर पर जाता है, मलिक रियाज से फेवर लेता है, मलिक रियाज से ख़बरें लेता है और वो ख़बरें बैठ कर देता है टाई लगा के, बाल चिपका के। और आगे से नजम सेठी ने जो कहा वो मैं आपको बता चुका हूँ। अब बात करते हैं कि तलत हुसैन पर नजम सेठी के इल्ज़ामात की हकीकत क्या है। हमारे दोस्त किस्मत खान ज़िमरी जो ज़बरदस्त रिसर्चर हैं, उन्होंने इस पर तहकीक की जायज़ा लिया कि नजम सेठी की जानिब से जो तलत हुसैन पर इल्ज़ामात हैं उनमें हकीकत है भी सही या नहीं, तो और क्या वाकई विकीलीक्स में तलत हुसैन और स्ट्रीट फॉर से मुतालिक ऐसा कुछ कहा गया है। तो उन्हें बिल्कुल विकीलीक्स की ऐसी दस्तावेज़ात मिली हैं जिनमें कहा गया है कि तलत हुसैन और स्ट्रीट फॉर नामी इदारे के जो तलत हुसैन है वो स्ट्रीट फॉर नामी इदारे के लिए काम करते थे और करते रहे हैं। उसकी तफसीलात कुछ यूँ हैं कि फरवरी 2012 में विकीलीक्स ने द ग्लोबल इंटेलिजेंस फाइल्स के नाम से एक इंटेलिजेंस कंपनी स्ट्रीट फॉर की ईमेल्स शाया की थी। विकीलीक्स की जानिब से स्ट्रीट फॉर की 50 लाख से ज़ायद ईमेल्स को मंजराम पर लाया गया था। इन ईमेल्स में इंकशाफ किया गया था कि जब तलत हुसैन RTV में काम कर रहे थे तो वो स्ट्रीट फॉर के लिए भी काम कर रहे थे। अब बात करते हैं कि विकीलीक्स में स्ट्रीट फॉर से मतलब क्या कहा गया है। विकीलीक्स की दस्तावेज़ात में कहा गया है कि ग्लोबल इंटेलिजेंस कंपनी स्ट्रीट फॉर की ये ईमेल्स जुलाई 2004 से दिसंबर 2011 के अरसा की हैं। स्ट्रीट फॉर कंपनी खुद को इंटेलिजेंस पब्लिशर के तौर पर पेश करती है
مگر اصل میں یہ کمپنی بڑی کارپوریشنز کو خفیہ انٹیلیجنس سروسز فراہم کرتی ہے. یہ کمپنی جن کارپوریشنز کو خفیہ انٹیلیجنس فراہم کرتی ہے ان میں حکومتی ایجنسیز جیسا کہ US ڈپارٹمنٹ فار ہوم لینڈ سیکورٹی اور امریکی ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی شامل ہیں. اس کے علاوہ یہ کمپنی دیگر کارپوریشنز کو بھی خفیہ انٹیلیجنس خدمات فراہم کرتی ہے. وکی لیکس کی دستاویزات میں مزید کہا گیا ہے کہ اسٹریٹ فارورڈ کی ان 50 لاکھ سے زائد ای میل سے اس کمپنی کے انفارمرز، ادائیگیوں کے ڈھانچہ، ادائیگیاں کرنے کی ٹیکنیکس اور نفسیاتی طریقوں کا انکشاف ہوتا ہے. اسٹریٹ فارورڈ کے جاسوس دنیا بھر میں اسٹریٹ فارورڈ نامی اس ادارے کو شیڈو CIA بھی کہا جاتا ہے. رائٹر کی ایک خبر میں کہا گیا کہ وکی لیکس نے کہا ہے کہ اسٹریٹ فارورڈ کا حکومتوں اور میڈیا کمپنیز میں جاسوسوں کا ایک نیٹ ورک ہے اور اس کمپنی کے میڈیا کے کئی اداروں اور کئی صحافیوں کے ساتھ خفیہ معاہدے ہیں. طلعت حسین کا کردار وکی لیکس کے جانب سے اسٹریٹ فارورڈ کی جن لاکھوں ای میلز کو شائع کیا گیا ہے ان ای میلز میں طلعت حسین کے کردار کا ذکر موجود ہے. 31 اکتوبر 2009 کو کامران بخاری کی جانب سے اسٹریٹ فارورڈ کو ایک ای میل بھیجی گئی. اس ای میل میں کامران بخاری نے لکھا کہ آپ کو اسٹریٹ فارورڈ کا ریجنل ڈائریکٹر برائے مڈل ایسٹ اور جنوبی ایشیا، انہوں نے اپنے آپ کو یہ کہا تھا، یہ طلعت حسین کو نہیں کہا تھا، کامران بخاری نے اس ای میل میں اپنے آپ کو کہا تھا کہ وہ اسٹریٹ فارورڈ کے ریجنل ڈائریکٹر برائے مڈل ایسٹ اور جنوبی ایشیا ہیں. اس ای میل کا سبجیکٹ نیوز سروسز تھا. اس ای میل میں اسٹریٹ فارورڈ کو ڈرافٹ MOU بھیجا گیا تھا اور یہ ڈرافٹ MOU آج TV کے احمد زبیری کی جانب سے تھا. کامران بخاری کی اس ای میل میں کہا گیا تھا کہ جیسا کہ MOU میں انڈیکیٹ کیا گیا ہے کہ آج TV کے ہی بہاف پر نیوز اینڈ کرنٹ افیئر کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سید طلعت حسین POC ہوں گے. اس ای میل میں کامران بخاری نے طلعت حسین کے نام اور عہدے کے آگے بریکٹ میں مائی سورس لکھا تھا. ای میل میں اس جملے کے بعد اسٹریٹ فارورڈ کو طلعت حسین کا ای میل ایڈریس بتایا گیا تھا. اس کے علاوہ کامران بخاری کی ایک اور ای میل میں اسٹریٹ فارورڈ اور آج TV معاہدے سے متعلق اہم انکشافات کیے گئے ہیں. یہ ای میل 19 اکتوبر 2009 کی ہے جس میں کامران بخاری نے اسٹریٹ فارورڈ کو جو ای میل بھیجی تھی. اس ای میل میں کامران بخاری نے اسٹریٹ فارورڈ کو آگاہ کیا کہ ان کی آج TV کے نیوز اور کرنٹ افیئر کے ٹاپ ڈائریکٹر سے میٹنگ ہوئی ہے اور وہ ڈائریکٹر ہمارے ساتھ تعلقات بنانے میں بہت زیادہ دلچسپی دکھا رہے ہیں. کامران بخاری کی جانب سے اس ای میل میں مزید کہا گیا ہے کہ اگر آج TV کے ساتھ ہماری یہ ڈیل ہو جاتی ہے تو یہ ایک پرفیکٹ ڈیل ہوگی کیونکہ جیو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس کے لحاظ سے آج TV کے پاس بہترین انفارمیشن ہوتی ہے. اس ای میل کے اگلے حصے میں کامران بخاری نے اسٹریٹ فارورڈ کو بہت اہم بات بتائی. کامران بخاری نے لکھا کہ جن ایریاز میں ہمیں دلچسپی ہے ان میں آج TV کا بہت زبردست سورس نیٹ ورک ہے. ان ایریاز میں آرمی، انٹیلیجنس، نیوکلیئر اسٹیبلشمنٹ، کشمیر، افغانستان، ایران، صوبہ سرحد، اس وقت صوبہ سرحد تھا، پھر یہ KPK ہے، اب فاٹا، بلوچستان شامل ہیں. بعد میں ایک اور دستاویز میں بتایا گیا ہے کہ آج TV اور اسٹریٹ فارورڈ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا تھا. اس دستاویز میں پاکستان کے جن 2 صحافیوں کے نام ہیں ان میں ایک آج TV کے MD احمد زبیری جبکہ دوسرے آج TV کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نیوز اینڈ کرنٹ افیئر سید طلعت حسین تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نجم سیٹھی نے غلط نہیں کہا تھا، سچ ان کے بارے میں بولا تھا. لیکن آپ دیکھیں کہ وہ بھی یہ بات جانتے ہیں کہ یہ طلعت حسین جو ہیں وہ کن کے لیے کام کرتے رہے. طلعت حسین کو بھی پتہ ہے کہ ملک ریاض کے یہ چمچے رہے ہیں. لیکن جب بات آتی ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی، جب آتی ہے فوج دشمنی کی، جب آتی ہے پاکستان کے اداروں کی مخالفت کی، جب بات آتی ہے عمران خان سے نفرت اور بغض اور مخالفت کی، تو پھر طلعت حسین یہ نہیں دیکھتے کہ یہ نجم سیٹھی ملک ریاض کا چمچہ تھا. پھر نجم سیٹھی بھی یہ نہیں دیکھتے کہ یہ CIA کے فرنٹ پروجیکٹ کے لیے کام کرتے رہے طلعت حسین. عمران خان کی نفرت، بغض اور مخالفت میں یہ سب ایک ہو جاتے ہیں، جیسے کہ آپ کو اب حامد میر کے معاملے میں یہ سب ایک نظر آ رہے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.